8 फरवरी पाकिस्तान की 24 करोड़ अवाम का दिन है। ये अवाम का दिन मैं इसलिए कह रहा हूँ कि 75 साल तारीख में कभी भी पाकिस्तान की अवाम इस कदर फैसला कुन मरहले में शामिल दाखिल नहीं हुई कि जब उसे फैसला करना पड़े कि वो अपने मुस्तकबिल को किस तरह और कैसा चाहती है। ये फैसला सिर्फ 1947 के इलेक्शंस के दौरान हुआ था कि जब इस बर्रे सगीर में बसने वाले मुसलमानों को ये फैसला करने के लिए वोट के मैदान में उतरना पड़ा था कि हम मुसलमानान हिंद अंग्रेज़ों की ग़ुलामी से निजात के वक़्त क्या हिंदू की ग़ुलामी में जाना चाहते हैं या नहीं जाना चाहते, और हिंदू अक्सरियत के साथ रहना चाहते हैं या नहीं रहना चाहते, और क्या हम पाकिस्तान की एक आज़ाद ममलिकत चाहते हैं या नहीं चाहते। एक बहुत बड़ा तबका ये समझता था कि जमहूरी तौर पर हम पूरे के पूरे हिंदुस्तान में अगर आज़ादी हासिल कर लें तो हम एक बहुत बड़ी मुस्लिम अक्सरियत के तौर पर यहाँ रहेंगे और हम बहुत अच्छी ज़िंदगी गुजार सकते हैं, हमारा मुस्तकबिल बहुत अच्छा हो जाएगा, पहले हम अंग्रेज़ से तो निजात हासिल कर लें। लेकिन कायद-ए-आज़म की एक शानदार क़यादत ने मुसलमानों को यह सोचने पर मजबूर किया कि नहीं, हम अंग्रेज़ की ग़ुलामी नहीं बेक वक्त हिंदू और अंग्रेज़ की ग़ुलामी दोनों से निजात हासिल करें। और फिर वो फ़ैसला आज सही साबित हुआ। उसकी सबसे बड़ी दलील ये है कि आज 30 करोड़ मुसलमान जो कि भारत में रहते हैं वो एक टिरनी ऑफ मेजॉरिटी अक्सरियत की आमरीत का शिकार हैं, और कम से कम 75 साल तारीख के अंदर उन्होंने भारत की धरती माता से वफा का पूरा हक अदा किया। लेकिन वो कायद-ए-आज़म की बात आज दुरुस्त साबित हुई कि उन्हें साबित करना पड़ेगा कि वो मुहिब वतन हैं या नहीं हैं, और आज तक वो बेचारे साबित करने में लगे हुए हैं। जो लोग ये कहते हैं कि मशरक़ी पाकिस्तान बांग्लादेश बना था तो क्या वो दो कौमी नज़रिए के ख़िलाफ़ एक नई हुकूमत का आगाज़ नहीं था। उनकी खिदमत में एक ही बात अर्ज़ है कि वो भी एक और दो कौमी नज़रिए की बुनियाद पर बना हुआ मुल्क था। इसकी वजह यह है कि जिस वक़्त जब मुल्क तख्लीक हुआ तो ज़ुबान और रंग और नस्ल की बुनियाद पर हुआ था। एक बंगाली कौम का नारा लगा था, लेकिन अगर वो वाकई नस्ल की बुनियाद पर बनने वाला मुल्क होता तो आज कलकत्ता उसका सदर मकाम होता। उन्हें कहा गया, मलीच और नापाक मुसलमानों, तुम बांग्लादेशी हो, बंगाली नहीं, अपना मुल्क अलहदा बनाओ क्योंकि तुम मुसलमान हो। 75 साल के बाद पाकिस्तान की कौम को दोबारा एक फ़ैसला करने का मौका मिल रहा है, और इस फैसला करते वक्त कम से कम गुज़िश्ता 2 साल के अंदर हक़ व बातिल की सूरत हाल बहुत वाज़ेह हो चुकी है। इससे पहले 75 सालों के अंदर पाकिस्तान की अवाम, खा वो 10 करोड़ थी, खा वो 12 करोड़ थी, खा वो 18 करोड़ थी, उसके सामने जितने भी लीडर पेश होते रहे उनके बारे में मुख्तलिफ़ किस्म के नारे बुलंद किए जाते रहे कि ये मोदी का यार है, या उससे पहले ये भारत का एजेंट है, या ये जो सिक्योरिटी रिस्क है। बेनज़ीर के बारे में कहा गया, भुट्टो के बारे में कहा गया, नवाज शरीफ के और तरह के करप्शन के केसेस के बारे में गुफ्तगू की गई। बेशुमार चीज़ें ऐसी थीं जो कि हमारे सामने आती रहीं, और अवाम जो थे तकसीम होते रहे, कोई इस तरफ कोई इस तरफ। कभी एक अपना मशले राह बनाते, कभी दूसरे को मशले राह बनाते। कोई कहता मैं मोटरवे बनाऊंगा तुम्हारे लिए, कोई कहता मैंने एटम बम का प्रोग्राम शुरू किया, कोई कहता मैंने एटम बम बना के दिया। ये सारे नारे ऐसे थे कि जिससे अवाम का पेट न भर सका। अवाम हमेशा एक से तवक्को लगाते और दूसरे से तवक्को ख़त्म करते, और फिर दूसरे से लगाते और तीसरे से तवक्को ख़त्म करते। एक और बड़ी कुव्वत जो 1977 के बाद इस मुल्क के अंदर वाज़े तौर पर छाई, और उस कुव्वत का नाम इस्टेब्लिशमेंट था, कि जिन्होंने लोगों को बारियां लगवानी शुरू की। 2 साल तुम्हारे, 2 साल तुम्हारे, 2 साल तुम्हारे, 2 साल तुम्हारे, 10 लोग इधर से उधर, 15 लोग इधर से इधर, ये सारा कुछ चलता रहा। लेकिन पाकिस्तान में गुज़िश्ता 2 साल के अंदर एक अहम तरीन और वाज़ेह तरीन महाज़ जंग जो है वो खुला है, और वो महाज़ जंग ये है कि पाकिस्तान के अवाम ने इस बात का फैसला करना कि पाकिस्तान का एक प्राइम मिनिस्टर आज से 2 साल कबल
کسی عوامی دباؤ کی بنیاد پہ نہیں، کسی لوکل اسٹیبلشمنٹ کی بنیاد پہ نہیں، کسی سیکورٹی رسک ہونے کی بنیاد پہ نہیں، بلکہ ایک خط جو کہ دنیا کی سب سے بڑی عالمی دہشت گرد قوت امریکہ اور جسے اسلام کی روح کے اندر عالمی طاغوت کہا جاتا ہے، اس کے کہنے کے اوپر نکالا گیا۔ یہ بات دبا دی جاتی کہ چھپا ہوا تھا، سب کچھ لہرا دیا، تب بھی ختم ہو گیا، لیکن یار لوگوں نے اس کو اور واضح کر دیا۔ یار لوگوں نے اس خط کو عدالت کے سامنے کھڑا کر دیا اور اس وزیر اعظم پر یہ الزام لگایا گیا کہ تم نے امریکہ بہادر کی ناموس اور حرمت کی دھجیاں بکھیری ہیں، تم نے ہمارے آقا کو بدنام کرنے کی کوشش کی، تم نے ہمارے ان داتا کا پردہ چاک کیا ہے، اور پھر اس ان داتا، اس آقا اور اس عالمی قوت اور عالمی طاغوت کے مقابلے میں اس شخص کو سزا سنا دی گئی اور کہا گیا اب تم جیل میں رہو، کیونکہ تم نے دنیا کے اس سب سے بڑے غنڈے کی مخالفت کی ہے جس نے کم از کم گزشتہ 25 سال کے اندر 50 لاکھ سے زیادہ مسلمانوں کا قتل عام کیا۔ یہی وجہ ہے کہ کل کے دن پاکستان کے اندر جو کچھ بھی صورتحال پیش آئے گی، اس صورتحال کے اندر یہ پورے کا پورا تصور بہت واضح ہو کر سامنے آئے گا کہ پاکستان کے عوام صرف وقت 2 مختلف گروہوں میں تقسیم ہو چکے ہیں۔ پوری قوم 2 خیموں میں بٹ چکی ہے۔ ایک وہ قوم خیمہ ہے جو سمجھتے ہیں کہ ہم نے عمران خان کو ووٹ دے کے یہ ثابت کرنا ہے کہ ہم اس خط، اس دھمکی کے خلاف ہیں کہ جو دھمکی پاکستان کی عزت، وقار اور حریت کے خلاف تھی۔ اسی لیے ایک بات بڑی طے ہے کہ پاکستان ہو یا دنیا کا کوئی ملک ہو، دنیا میں کبھی روٹی کے لیے، کپڑے کے لیے، مکان کے لیے انسان نے کبھی قربانیاں نہیں دیں۔ 2 چیزیں ایسی ہیں جس کے اوپر انسان نے ہمیشہ قربانیاں دی ہیں، ایک لفظ آزادی اور دوسرا حریت اور عزت و توقیر۔ حریت و آزادی اور عزت و توقیر کا مارکا ہے۔ معیشت اتنی گندگی میں نہیں اتری ہوئی جتنی پاکستان کی سیاست اتری ہوئی۔ پوری دنیا میں کوئی ایک بھی فائنینشیل انسٹیٹیوشن ایسا نہیں ہے جہاں سے ہم نے قرض نہ لیا۔ 75 سال کی نفرت تھی، عمران خان صرف سمبل بنا ہے۔ نواز شریف جو ہیں وہ پروکلیمڈ افینڈر بھی ہیں کورٹ کے اور ساتھ ساتھ سزا یافتہ بھی ہیں۔ دنیا کی جو ریچسٹ قوم ہے وہ اس وقت مسلمان ہیں۔ تھڑے پہ بیٹھے ہوئے شخص کو بغیر کوئی پوچھے نا کہ پی ڈی ایم کی 13 جماعتوں کو کس نے ایک میز پہ اکٹھا کیا تو ایک ہی نام لے گا اور وہ کہے گا کہ اسٹیبلشمنٹ۔ عمران خان سے جتنی نفرت سیکولر، لبرل اور ویسٹرن امریکنز کرتے ہیں، پاکستان میں کوئی اور نہیں کرتا۔ تیل کی دولت آپ کے پاس ہے، پیسچر لینڈز آپ کے پاس ہیں، آپ کچھ نہیں کر سکتے۔ باجوہ کے خلاف جو بندہ اپلیکیشن لے کے گیا تھا سپریم کورٹ کے اندر، وہ اگلے دن غائب ہو گیا تھا۔ آپ کو اس وقت فیصلہ کرنا ہے اور آپ تاریخ کے اندر امر ہونا چاہیے آپ کو۔ IMF آپ سے یہ نہیں کہتا کہ آپ بجلی کی قیمتیں بڑھاؤ، یہ نہیں کہتا گیس کی قیمتیں بڑھاؤ، تو وہ کہتا ہے اتنے پیسے اکٹھے کرو تاکہ تم اپنا قرض اتار سکو۔ پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ کی سوچ اور انٹرنیشنل سبڈیشن کی سوچ آپس میں مل چکی ہے۔ عمران خان بہتر اس لیے نہیں تھا کہ عمران خان جو ہے پریڈکٹیبل نہیں ہے۔ نواز شریف کتنا بھی سیکولر ہو جائے، نواز شریف کا امیج سیکولر والا نہیں ہے۔ پاکستان میں ہمیشہ جمہوریت خطرے میں ہوتی تھی، لیکن پہلی دفعہ اسٹیبلشمنٹ خطرے میں۔ مریم نواز نے لانچ کیا باقاعدہ مفتاح اسماعیل کے خلاف، کس کو؟ اسحاق ڈار کو۔ آپ کو اس ملک کے اندر کھلواڑ کرنے کی سزا ملنے والی ہے۔ اس قوم نے اٹھ کر یہ ثابت کیا، 75 سالوں کی ذلت اور رسوائی کا داغ دھونے نکلے۔ پاکستان کا حل پاکستان کی پولیٹیکل ایلیٹ اور اسٹیبلشمنٹ نہیں ہے۔